तक सूखा हुआ था देखा। पतरस को वो बात याद आई और उससे कहने लगा, ए रब्बी, देख ये अंजीर का दरख्त जिस पर तूने लानत की थी सूख गया है। यीशु ने जवाब में उनसे कहा, खुदा पर ईमान रखो, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कोई इस पहाड़ से कहे तो उखड़ जा और समुद्र में जा पड़, और अपने दिल में शक ना करे बल्कि यकीन करे कि जो कहता है वो हो जाएगा, तो उसके लिए वही होगा। इसलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि जो कुछ तुम दुआ में मांगते हो, यकीन करो कि तुमको मिल गया और वो तुमको मिल जाएगा। और जब कभी तुम खड़े होकर दुआ करते हो, अगर तुम्हें किसी से कुछ शिकायत हो तो उसे माफ़ करो, ताकि तुम्हारा बाप जो आसमान पर है तुम्हारे गुनाह माफ़ करे। और अगर तुम माफ़ ना करोगे तो तुम्हारा बाप जो आसमान पर है तुम्हारे गुनाह भी माफ़ ना करेगा। आमीन। खुदा के ज़िक्र करें, आपका बड़ा सुना हम सबके लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। आमीन। शाबाश है। तो अभी सारा की हौसला अफजाई के लिए जोरदार तारीफ करें। शाबाश। मतलब ये वही बात है कि जैसे जैसे इंसान सीखता है ना, जैसे जैसे प्रैक्टिस करता है वो बढ़ता चला जाता है। आमीन जी। कलाम खुदा में से मेरे चीज़ों जो हवाला हमारे लिए तिलावत किया गया, उसमें ये ज़रा तवज्जो के साथ देखें, ये कौन सा बाब था भाई? 11वां बाब। ये कौन सा बाब था? 11वां। वो पिछले बच्चे भी हमें किरना में बताएं और रिदा बताएं, कौन सा बाब था? 11वां बाब। और अब जो मैं इसकी आयत पढ़ने लगा हूँ वो 22वीं आयत है। वो कौन सी आयत है? हाँ, 11वां बाब और उसकी 22वीं आयत। खुदा का कलाम ये बयान करता है कि जब हम 21वीं आयत को पढ़ते हैं, 20वीं से 21वीं आयत को, तो आपको पता है कि उसमें लिखा है कि खुदा यीशु मसीह से खुदा के शागिर्द इस्तफसार करते हैं, पूछते हैं कि जनाब कल जिस अंजीर के दरख्त पर आपने लानत की थी वो सूख गया है। और खुदा यीशु मसीह इसका जवाब देते हैं 22वीं आयत में, 11वां बाब 22वीं आयत। यीशु ने जवाब में उनसे कहा, खुदा पर ईमान रखो, खुदा पर ईमान रखो। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कोई इस पहाड़ से कहे तो उखड़ जा और समुद्र में जा पड़, और अपने दिल में शक ना करे बल्कि यकीन करे कि जो कहता है वो हो जाएगा, तो उसके लिए वही होगा। आमीन। ये भी मैंने 22वीं और 23वीं आयत पढ़ी है। 22वीं आयत है कि यीशु ने जवाब में उनसे कहा, खुदा पर ईमान रखो, खुदा पर ईमान रखो। और फिर आगे इस ईमान की अहमियत, उस ईमान की कुव्वत, उस ईमान की कुदरत, उसके कामों को बयान करते हुए फरमाया, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कोई इस पहाड़ से कहे कि तू उखड़ जा और समुद्र में जा पड़, और अपने दिल में शक ना करे बल्कि यकीन करे कि जो कहता है वो हो जाएगा, तो उसके लिए वो ही होगा। आमीन। मैंने आपके सामने 11वां बाब 22वीं आयत पढ़ी है। आज अगर आप में से किसी ने प्रिंस ऑफ पीस टेलीविजन चैनल का वो जो ग्रुप चेक किया हो, तो उसमें डॉक्टर साहब ने एक बड़ी ज़बरदस्त पोस्ट आज रखी थी, रेस्क्यू 1122। क्यों जी? ऐसे ही अभी बच्चों को पता है ना रेस्क्यू 1122 का? सबको पता है ना? क्यों भाई? सबको पता है कि ये रेस्क्यू 1122 क्या है? ये बेसिकली वो गाड़ी होती है, ये वो टीम होती है जो गवर्नमेंट की तरफ से इमरजेंसी मदद के लिए जो है वो आवाम के लिए दी जाती है। जब भी आप 1122 पर कॉल करते हैं, आप किसी हादसा का शिकार हो जाए, सड़क पर जाते हुए कोई आपको लूट ले, या घर में फौरी आग लग जाए, सैलाब की सिचुएशन पेश आ जाए, या किसी भी किस्म का फौरी खतरा हो जाए, तो आप 1122 पे जब कॉल करते हैं तो ये टीम जो है ये फौरी तौर पर आपकी मदद के लिए पहुंच जाती है। अगर आपको यहाँ से इतना क्लियर तो नजर नहीं आएगा, ये बड़ी ज़बरदस्त पोस्ट डॉक्टर साहब ने यहाँ पे रखी है, और यहाँ पे उस उनकी गाड़ी की और उनके जो नौजवान है उनकी तस्वीर भी इसके ऊपर बनी हुई आपको नजर आ रही होगी दूर से, छोटी सी। बाद में आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो इसको कहते हैं ये रेस्क्यू 1122। और रेस्क्यू का मतलब जो है वो छुड़ाने वाला, बचाने वाला, हिफाजत करने वाला होता है। लिहाजा ये ऐसी टीम होती है जो आपको फर्स्ट एड देती है। आपका एक्सीडेंट हो गया, हादसा पेश आ गई, किसी ने आपको रास्ते में लूटा, जख्मी कर दिया है, आप किसी मुश्किल का शिकार हो गए हैं, आपने इनको कॉल किया, फौरन ये लोग जो अपनी गाड़ी के जरिए से, इसी तरह से जिस तरह से ये नौजवान यहाँ पे नजर आ रहे हैं कि ये निकल के भाग रहे हैं और लोगों को आग की तेजी में से निकाल लेते हैं, या किसी भी मुश्किल का शिकार हो, तो ये एक बहुत बड़ी सहूलत होती है। और बुनियादी तौर पर पूरी दुनिया में और हमारे भी पूरे मुल्क पाकिस्तान के अंदर ये सहूलत जो है वो पाई जाती है, और इसके ज़रिए से लोगों की खिदमत जो है वो सर अंजाम दी जाती है। मेरे चीज़ों,
जब हम कलाम खुदा में देखते हैं, कलाम खुदा में देखते हैं तो हमें बड़ी खुशी होती है कि आज जो मैंने आयत पढ़ी है वो आपके सामने कौन सी है? 11वां बाब 22वीं आयत, 11वां बाब 22वीं आयत। और अगर आप इसे 11 बाई को लेके देखें तो ये भी 1122 ही है। ये भी क्या है? ये भी 1122 है। जोरदार तालियां लगाएं खुदा के लिए, क्योंकि खुदा का अजीम खादम कहता है, अजीम खुदा का खादम अजीम बात करता है। वो कहता है कि ये जो मरकस 1122 है ये ईमान का रेस्क्यू नंबर है। प्रेज़ द लॉर्ड। क्योंकि डॉक्टर साहब की इस पोस्ट में लिखा हुआ है कि आप जानते हैं कि ईमानदार का रेस्क्यू नंबर कौन सा है, ठीक है, जिसमें वो कॉल करेगा। जिस तरह से हम ज़ाहरी तौर पर रेस्क्यू 1122 पे करते हैं, एक ईमानदारों के पास भी खुदा ने रेस्क्यू 1122 दिया हुआ है, जिस पर आपको फौरी हेल्प के लिए जो है वो मदद के लिए आप राब्ता कर सकते हैं। और वो कौन सा है भाई? वो मुकद्दस मरकस की इंजील उसका 11वां बाब और 22वीं आयत है। ये ईमानदार का 1122 नंबर है। ये खुदा की तरफ से रेस्क्यू टीम है जो खुदा ने तैयार की है। खुदा का कलाम बयान करता है। और वो रेस्क्यू नंबर क्या है? आगे ये भी पोस्ट के अंदर लिखा हुआ है कि ये नंबर किस तरह से काबिल अमल होता है, यानी इसको कैसे बनाया जा सकता है, इसके जरिए से बात कैसे की जा सकती है। फिर ये भी लिखा है कि अगर ये रेस्क्यू 1122 जो है ये हर एक जिले के लिए, डिस्ट्रिक्ट के लिए अलग से बनाई जाती है, सूबे के लिए अलग से रखी जाती है, एक हद तक ये काम करती है। लेकिन खुदा के जो रेस्क्यू 1122 है उसकी कोई हद नहीं है। प्रेज़ द लॉर्ड। पूरी दुनिया के अंदर, पूरी कायनात के अंदर, आप दुनिया के किसी भी खित्ते में क्यों नहीं है, खुदा का कलाम ये बयान करता है खुदा का 1122 रेस्क्यू जो आपकी मदद के लिए पहुंच जाता है। खुदा का पाक कलाम बयान करता है, जब हम इस तलक से देखते हैं और लिखा है कि इसका रिस्पोंडेंट कौन है। जब आप 1122 पे कॉल करते हैं तो उनका आगे से महकमे के जो अफसरान होते हैं वो आपको जवाब देते हैं, बताते हैं, आपसे लोकेशन पूछते हैं कि आप किस जगह पे हैं, क्या मसला है, सारी चीजें पूछते हैं और आपकी मदद के लिए पहुंच जाते हैं। खुदा का कलाम में ये बयान करता है कि इन सारे सवालों का जवाब इसी 11 बाई के अंदर दिया गया है। 1122 के मुकद्दस मरकस रसूल के इंजील के अंदर दिया गया है। और वो क्या है? यीशु मसीह ने जब उन्होंने कहा खुदावंद कल आपने इस दरख्त पर जो लानत की थी वो सूख गया है, खुदावंद यीशु मसीह ने आगे से उन्हें जवाब दिया। यीशु ने जवाब में उनसे कहा खुदा पर ईमान रखो। तो बेसिकली जब हम आगे फिर 22वीं आयत को पढ़ते हैं, 23वीं आयत को पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि गोया खुदावंद यीशु मसीह उसी ईमान की बाबत कह रहे थे जो ईमानदार का 11 बाई है, 1122 है। यानी ईमान, हमारा ईमान जो है वो इंसान के लिए बड़े बड़े काम करने की कुदरत रखता है। खुदावंद यीशु मसीह ने उनको ये सिखाया था कि तुम तो ये देख के इसी बात से हैरान हो गए हो, मैं तुमसे ये कहता हूँ कि जो कोई इस पहाड़ से कहे तू उखड़ जा और समुद्र में जा पड़ और दिल में शक न करे बल्कि यकीन करे कि जो कुछ तू कहता है वो तेरे लिए हो जाएगा। मेरे अज़ीज़ों, खुदा का कलाम बयान करता है कि जिस तरह से हम किसी भी फील्ड में, किसी भी मुश्किल में उस इमरजेंसी मदद के लिए कॉल कर सकते हैं, वो लोग आ जाते हैं, उसी तरह से खुदा का कलाम बयान करता है कि जब हम अपने ईमान के रेस्क्यू 112 में चले जाते हैं, जब हम मरकज़ रसूल के 11 बाई को खुदा का कलाम कहता है यूटिलाइज करते हैं अपनी जिंदगियों में, ईमान की पावर को एक्टिवेट कर लेते हैं अपनी जिंदगी के अंदर, खुदा का कलाम बयान करता है इसकी डुनामस पावर वो पावर है जो पहाड़ों को हटा देने की कुदरत रखती है। बड़े बड़े मसाइल, बड़ी बड़ी बदरूहें, बड़े बड़ी जो मुश्किलात है, मसाइल जो हैं, वो खुदा का कलाम कहता है ईमान के रास्ते से जो वो हट जाते हैं। ईमान के अंदर वो पावर है। आज हम कई दफा ईमान को बहुत मामूली जानते हैं। आप इसी बात से अंदाजा लगा लें कि खुदावंद यीशु मसीह ने जितने लोगों को शिफा दिया, आपने फरमाया तुझे तेरे ईमान ने अच्छा किया। तो खुदा का कलाम ये बयान करता है, जैसे इस पोस्ट में पूछा गया ईमानदार का रेस्क्यू नंबर क्या है, उसका रेस्क्यू नंबर जो है वो मरकज़ 11 बाई के मुताबिक ईमान है। प्रेज़ द लॉर्ड। ईमान उसका 1122 है। खुदा का कलाम बयान करता है कि जिस तरह से उस 1122 पे बात करते हैं, जब हम ईमान की रूह से खुदावंद के हुजूर आके खुदावंद से बात करते हैं, खुदावंद को कॉल करते हैं मेरे अज़ीज़ों, तो खुदा का कलाम बयान करता है, खुदावंद यीशु मसीह फरमाते हैं कि तुमने तो ये मामूली सा काम देखा। ईमान जो है वो इससे भी बड़े बड़े काम करने की कुदरत जो है वो रखता है। लिखा है कि जो किस पहाड़ से भी कहते तो उखड़ जा। यहाँ पर जो पहाड़ है असल में हमारी जिंदगियों की रुकावटों की तरफ इशारा करता है।
ان بڑے بڑے مسائل کی طرف اشارہ کرتا ہے, ان بڑی بیماریوں کی طرف اشارہ کرتا ہے جنہیں شاید ہم سال ہا سال سے برداشت کرتے آ رہے ہیں اور کسی قدر مایوس بھی ہو جاتے ہیں انسان ہونے کے ناطے سے. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے ایسی بات نہیں ہے, آپ کو اوپر کال کرنے کی ضرورت ہے, ایمان کے ذریعے سے خدا سے بات کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے. خداوند یسوع مسیح نے سے کہا خدا پر ایمان رکھو, تو سادہ لفظوں میں خداوند یسوع مسیح یہ کہہ رہے تھے جب آپ سڑک پر جا رہے ہوتے ہیں, آپ کو حادثہ پیش آ جاتا ہے, راہزن آپ کو لوٹ لیتے ہیں, کوئی شخص پیچھے سے آتا ہے, فوراً آپ کو مشورہ دیتا ہے کیا ہوا, یہ مسئلہ ہو گیا, موبائل نکالتا ہے 1122 پہ ملاتا اور آپ کو کہتا کال کریں, بات کریں. اگر آپ کے پاس فون ہے تو فوراً ان کے ساتھ رابطہ کریں, آپ کے لیے مدد آ جائے گی. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے, خداوند یسوع مسیح بھی یہ فرماتے ہیں آپ کو بھی زندگی میں ہنگامی صورت میں پریشانی میں جو کوئی مسئلہ ہے اس کے لیے آپ کو بھی ایمان کی روح سے خداوند سے بات کرنے کی ضرورت ہے. پریز دی لارڈ, زوردار تالیاں لگائیں خدا کے جلال کے لیے. کہ جو کوئی اس پہاڑ سے کہے تو اکھڑ جا اور سمندر میں جا پڑ, دل میں شک نہ کرے بلکہ یقین کرے کہ جو کہتا ہے وہ ہو جائے گا تو اس کے لیے وہی ہو جائے گا. میرے عزیزو, ایماندار کے لیے اس کا ایمان جو ہے وہ اس کا ریسکیو نمبر ہے, جو اس کی محافظت کرتا ہے, نگہبانی کرتا ہے. اور جب ہم انگلش کے اندر لفظ ریسکیو کو دیکھتے ہیں تو بیسیکلی ہم ان الفاظ کو دو حصوں میں ری سیکیور بھی کہہ سکتے ہیں. اور اس سیکیور جو ہوتا ہے اس کا مطلب ہی چھڑانے والا نجات دہندہ ہوتا ہے, بچانے والا ہے. جس طرح سے یہ نوجوان جاتے ہیں, یہ اپنی جان کی پرواہ نہیں کرتے, لوگوں کو آگ میں سے بھی نکال لیتے ہیں, سیلاب میں سے نکال لیتے ہیں, اور جانوروں کے خطروں, دشمنوں کے خطروں میں سے لوگوں کو بچاتے ہیں. خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ جب خدا کی فورسز آتی ہیں, جب اس کے مائٹی اینجلز آتے ہیں, پریز دی لارڈ, خدا کا کلام کہتا ہے تیری بابت پاک فرشتوں کو حکم دے گا کہ تیری سب راہوں میں تیری حفاظت کریں. جب خدا کی مائٹی اینجل, خدا کی ریسکیو 1122 آتی ہے تو میرے عزیزو خدا کا کلام بیان کرتا ہے جیسے بزرگ یشوع کو کہا تھا کہ تیری عمر پر کوئی آدمی تیرے سامنے کھڑا نہیں رہ سکے گا. خدا کا کلام بیان کرتا ہے جب ہم اس ایمرجنسی فورس کو بلاتے ہیں اپنی مدد کے لیے, خدا کا کلام کہتا ہے پہاڑ بھی راستے سے ہٹ جاتے ہیں, میدان ہو جاتے ہیں. خدا کا کلام کہتا ہے کوئی آدمی تیرے سامنے کھڑا نہیں رہ سکے گا. اگلا سوال جو اس پوسٹ کے اندر تھا وہ یہ تھا کہ یہ نمبر کام کیسے کرتا ہے. ہمیں یہ تو پتا چل گیا کہ وہ جو زبردست پاور ہے وہ ایمان کی پاور ہے, خدا کے کلام کی پاور ہے, مسیح کی اتھارٹی کی بات ہے. میرے عزیزوں, خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے, اس کا جواب 24ویں آیت میں دیا گیا. دیکھیں ذرا کیا لکھا ہے, اس لیے میں تم سے کہتا ہوں کہ جو کچھ تم دعا میں مانگتے ہو یقین کرو کہ تم کو مل گیا اور وہ تم کو مل جائے گا. پریز دی لارڈ. جواب ملا کہ یہ نمبر کس طرح سے ڈائل کرنا, یہ جو مرکز 1122 ہے یہ ڈائل کیسے ہوگا, یہ ایمان کا ریسکیو ہو جائے, یہ کیسے کام کرے گا. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے کہ جیسے ہم فون پہ نمبر ملاتے ہیں, ڈائل کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, اسی طرح سے انگلش میں جاپنیز کہتے ہیں کہ ہماری جو بیریئر ہوتی ہے اٹ از فون ٹو گاڈ, یہ خدا کے ساتھ فون کرنے والی بات ہے, یہ خدا کے ساتھ کنیکشن جوڑنے والی بات ہے. لہٰذا خدا کا کلام بیان کرتا ہے یہ جو بائبل کا ریسکیو 1122 ہے جس کو ہم دعا کے ذریعے سے خدا میں ہم کلام کر سکتے ہیں, دعا کے ذریعے سے ہم بات کر سکتے ہیں خدا کے ساتھ. ٹھیک ہے, یہ نہیں میں فون نمبر لا پڑا, میں بھی باری صاحب نے کہا سی بائبل دے وچ بھی ایماندار بھی ریسکیو 1122 ہے گا, کرو کال. ٹھیک ہے, ویسے خدا دے خادم جڑے نے بھی ریسکیو 1122 ہی ہوندے. ٹھیک ہے, یہ اکثر جو ہے وہ کل بھی بلکہ صبح بھی جب ہم فیصلہ آباد جانے لگے تو وہاں پر وہ فیصلہ آباد کے اندر ایک عزیز تھے, ہمارے مریض تھے, تو کسی تصویر نے کل بھی ان کو اٹیک کیا, صبح بھی ایسا ہوگا تو فوری ان کے لیے دعا کی. پریز دی لارڈ. یہ لوگ اچھے ہیں جو ایسا ایمان رکھتے ہیں. خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ خدا کی مائٹی اینجلز جو ہیں یہ خدا کی 1122 ہے. خدا کے خادم جو ہیں, دعا لوگ جو ہیں, شفاعتی دعائیں کرنے والے, یہ سب خدا کی وہ الہی فوجیں ہیں, یہ وہ آتشی ساسوار ہیں میرے عزیزو جو ابلیس کی صفوں میں جو ہے وہ کھلبلی بچا سکتے ہیں, پہاڑوں کو راستے سے ہٹا سکتے ہیں. اس لیے میں تم سے کہتا ہوں کہ جو کچھ تم دعا میں مانگتے ہو یقین کرو کہ تم کو مل گیا, وہ تم کو مل جائے گا. لہٰذا اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نمبر کو ہم کیسے ڈائل کر سکتے ہیں, دعا کے ذریعے سے. ہمارا ایمان ایکٹیویٹ کیسے ہوگا بھائی, دعا کے ذریعے سے ہوگا. کیونکہ خدا کا کلام ہمیں کیا بیان کرتا ہے, ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے. تو یہ کلام سننا ہی نہیں دے مان ودنا کہتا نا, یہ کلام پڑھنا ہی نہیں دے مان ودنا کہتا.
जे मैसेज सुनना ही नहीं, प्रस्तश करनी नहीं, इबादत करनी नहीं, खुदा के घर जाना नहीं, तो ईमान का तरह मत जाना। ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम में से, किसी के कलाम में से नहीं कि जो ठीक करता सुन लो, जो मर्जी सुन लो, नहीं, मसीह के कलाम में से, उसी के कलाम में से सुनने की जरूरत है। और मेरे चीजों पर जब हम कलाम मुकद्दस में जरा तवज्जो करें बच्चों ध्यान से, अब देखें जरा इसकी मिसालें देखें बाइबल मुकद्दस के अंदर कि जिन लोगों ने इस 1122 पे कॉल किया, देखें मेरा खुदा का कलाम बयान करता है कि उनके दुश्मनों के साथ हुआ क्या। बाइबल मुकद्दस के अंदर पहला शख्स जो था, जो इस भेद से वाकिफ था, उसका नाम बुजुर्ग मूसा है, जिसको खुदा ने ये भेद दिया था। खुदा का कलाम बयान करता जब मुल्क मिस्र से मिस्री अबरानियों को निकाल के लाया, खुदा के लोगों को निकाल के लाया, समुद्र किनारे आ गया, आगे पानी और पीछे फौजें हैं, डर के लोग घबरा गए, और वहीं पर खुदा का कलाम बयान करता है। अगर मैं कहूं कि आज की जुबान में कहा जाए तो बुजुर्ग मूसा से कहते हैं वेट, आई विल डायल 1122, ठीक है। मैं मरकज का 11 जो है 11 जो है वो डायल करता हूं, अभी माइटी एंजल्स उतरेंगे और खुदा की कुदरत काम करना शुरू कर देगी। खुदा का कलाम बयान करता है जब खुदा से बात की गई, दुआ की गई, खुदा का कलाम बयान करता है इनसे क्या कि चुपचाप खड़े होकर खुदा की निजात के काम को देखो। इसलिए कि जिन फरिश्तों को, जिन कुदरतों, जिन फोर्सेस को आज तुम काम करते हुए देखोगे, खुदा का कलाम बयान करता है जब वो उतरेंगी तो उन मिस्रियों को खुदा का कलाम कहता हुए ज़मीन पर अब तक कभी ना देखोगे। करना ये है कि अपने आसा को बढ़ा। खुदा का कलाम बयान करता है जैसे ही पानी पर आसा लगाया जाता है, रेस्क्यू 112 नाज़िल हो जाती है, खुदा की कुदरत आ जाती है और समंदर में से रास्ता बन जाता है। मेरे चीज़ों खुदा का कलाम बयान करता है कि वो लोग क्या करते हैं, उसमें से गुजर जाते हैं। जब मुल्क केनान के अंदर दाखिल हुए, खुदा का कलाम कहता है कि पहली फतह जिसकी जरूरत थी वो यरू का एरिया था, बहुत बड़ा बुलंद शहर बनाया गया था, उसकी दीवारें बहुत बुलंद थी। खुदा का कलाम बयान करता है वो समझते थे उन पे दीवारों की वजह से महफूज है, लेकिन खुदा का कलाम बयान करता है बुजुर्ग यशमा को ये भेद दिया हुआ था। वो जानता था कि खुदा की रेस्क्यू जो है वो मेरे साथ है, खुदा की फोर्सेस मेरे साथ है। खुदा का कलाम बयान करता है। लिहाजा ये दुनिया की अजीब बात है कि वहाँ पे ना तो कोई हथियार इस्तेमाल किए गए ना औजार, वहाँ पे प्रस्तश का औजार इस्तेमाल किया गया और इस एक्टिवेट किया गया इस फोर्स को। खुदा का कलाम बयान करता है, पाक कलाम के अंदर लिखा है कि वो रोजाना जाते और खुदा का कलाम बयान करता है चक्कर काटते और खुदा का कलाम बयान करता वापस आ जाए। 7वें दिन गए, 7 चक्कर लगाए और जैसे 7वां चक्कर उन्होंने मुकम्मल किया, खुदा का कलाम कहता है यरू की दीवारें जो थी ये रेस्क्यू 112 आसमान से उतरी और खुदा का पाक कलाम कहता उन सारी दीवारों का तहस नहस कर दिया और उनके लिए रास्ता बन गया, वो फतह हो गए। खुदा का कलाम ये बयान करता है कि जिन जिंदगियों के अंदर इस भेद की कुव्वत है, कुदरत है, ये ईमान का भेद है मेरे से। खुदा का कलाम कहता है किसकी शख्सियत का जिक्र किया जाए। जदून को आप देखें, खुदा का कलाम बयान करता है 3300 लोग साथ हैं, खुदा ने डिवाइड किया 300 लोग लेके खुदा का कलाम बयान करता है जाता है और पाक कलाम बयान करता है कहाँ से दिलेरी आ गई, कहाँ से लाखों के लोगों को तय किया। खुदा का कलाम ये बयान करता है इसी फोर्स ने वहां पर भी काम किया। जदून की तलवार, यहोवा की तलवार, यहोवा की तलवार, जदून की तलवार। तो इसका मतलब है कि वहां पर भी वही इसी ईमान के वसीला से खुदा का पाक कलाम बयान करता है। जैसे ये सुनसी ने कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो कोई इस पहाड़ से कहे तो उखड़ जा और समुद्र में जा पड़ और अपने दिल में शक ना करे, तो यही कुछ उसके लिए होता है। आज अक्सर हम यहाँ पे फेल हो जाते हैं। ईमान की कुव्वत का अंदाजा करें, ये पहाड़ों को हटा देने की कुदरत रखता है खुदा का कलाम। आग की तेजियों को बुझा देने वाला है, समुद्रों से रास्ते बना देने वाला है, खुदा का कलाम बयान करता है। ये ईमान की पावर। जरा याद करें कि बुजुर्ग एलिया कितनी बड़ी मुखालफ कौम, अखीब और उसकी बीवी इजबल और बाल के 450 नबी, झूठे नबी, कितने लोग खड़े हैं, खुदा का कलाम बयान करता है। अकेला उनके मुकाबले में खड़ा हो जाता है। दाऊद किस वजह से? किसी भेद से बात। उसको पता था कि जब मैं ये नंबर डायल करूंगा, जब मैं दुआ के जरिए से खुदा का कलाम बयान करता हूं, उनको पहले मौका दिया गया। उन्होंने भी किया, लेकिन इसमें जिंदा यहोवा खुदा के नंबर से जब यही नंबर डायल किया, इसी ईमान में खुदा का कलाम बयान करता है कि दुआ की तो आसमान से आग नाज़िल हुई और खुदा का कलाम बयान करता है सारी चीजों को चटकर चली गई। किन किन लोगों का जिक्र किया जाए, जरा याद करें। बुजुर्ग दानिएल को शेरों की मांग में डाला जाता है,
کس طرح سے خدا نے ان کی حفاظت کی؟ اسی طریقے سے. اس لیے کہ جب اسی ریسکیو فورس کو بلایا گیا، خدا کا کلام بیان کرتا ہے خدا نے اپنے پاک فرشتے کو 50 شیروں کے منہ بند کر. شدرک میشک اور دانییل کو یاد کر لیں، آگ کی تیزی کو کیسے بجھا دیا خدا کا کلام بیان کرتا ہے. اسی لیے کہ پاک کلام کے اندر لکھا ہے کہ جب وہ آگ کے اندر تھے ڈرے نہیں، شک نہیں کیا، مضبوط رہے چٹان کی طرح سے. اور خدا کا کلام بیان کرتا ہے بادشاہ کو جواب دیا کہ ہمارا خدا جو ہے وہ ہمیں اس آگ کی تیزی سے بھی بچانے کی قدرت رکھتا ہے. خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے. اس لیے بادشاہ نے دیکھا اور پوچھتا ہے کتنے لوگوں کو پھینکا گیا. انہوں نے کہا شدرک میشک اور ابدنگو کو جناب. انہوں نے کہا تم نے 3 پھینکے اور میں 4 کو دیکھتا ہوں، کیونکہ وہی ریسکیو والا ہے. آمین آمین. وہی ریسکیور ہے، وہی ریسکیور ہے، وہی ہمارا چھڑانے والا اور نجات دہندہ ہے. وہ ان کے ساتھ ہے. میرے دوستوں، کس بات کا عہدے کا ذکر کیا جائے کہ جن لوگوں نے ایمان کی فورس کے وسیلہ سے، دیکھو خدا کا کلام کہتا ہے ایمان کے وسیلہ سے انہوں نے سلطنتوں کو مغلوب کیا، آگ کی تیزی کو بچا دیا. خدا کا پاک کلام. اور پھر جب ہم خدا یسوع مسیح کی زندگی کو دیکھتے ہیں تو غور کریں، پاک کلام یہ بیان کرتا ہے اسی ایمان کے پیچھے جو ہیں وہ خدا کے مائٹی اینجلز کھڑے ہوتے ہیں. جس طرح بھی یہ پک میں نے آپ کو دکھائی ہے، آپ نے دیکھا ہے کہ وہ نوجوان کس طرح سے نکل رہے ہیں اور لوگوں کو آگ کی تیزی سے بچا رہے ہیں. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے اسی طرح سے جب خدا کے لوگ اور خدا نے اپنے اسلام کو دیا کہ جب ایول فورسز کے مقابلے میں خدا کے ایمان پر کھڑے ہوتے ہیں، لشکروں کے جتھوں کے جتھے نکلتے ہیں. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے جو کھلبلی میں چاہ دیتے ہیں جا کے ابلیس کی صفوں کے اندر. خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے روح القدس کی آگ آتی ہے اور خدا کا کلام بیان کرتا ہے لوگوں کو محفوظ کرتی ہے. پاک کلام کے اندر لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح جب باغ گتسمنی کے اندر تھے، جب دعا کر رہے تھے، نہایت اگنی کی پوزیشن میں تھے، خدا کا کلام بیان کرتا ہے کہ جب پطرس رسول نے جب ان کو پکڑا جانے لگا، گرفتار کیا جانے لگا، کان اڑا دیا، تو خداوند یسوع مسیح نے اس وقت کیا کہا تھا کہ اگر میں چاہوں تو اپنے باپ سے فرشتوں کے 12 تمن بھی منگوا سکتا. 12 تمن. اور ایک تمن جو ہوتا تھا یہ رومی ہسٹری کے مطابق اس میں 6000 سپاہی ہوتا تھا. 72,000 مائٹی اینجلز. خدا کا کلام بیان کرتا ہے اس کا مطلب ہے کہ خدا کے بیٹے کے پاس یہ ریسکیو فورس تھی. اسی ریسکیو فورس کی بات یہاں پہ ہو رہی تھی. خدا پر ایمان رکھو. اور پھر جب ہم مقدس یوحنا کے 14واں باب دیکھتے ہیں وہاں خدا یسوع مسیح اس کو اور کنفرم کرتے فرماتے ہیں کہ تم خدا پر ایمان رکھتے ہو. آگے کیا لکھا ہے؟ مجھ پر بھی ایمان رکھو. پریز دی لارڈ. زوردار تالیاں لگاؤ. ہاللیلویا. اس کا مطلب ہے مجھ پر ایمان رکھو. اس کا مطلب ہے کہ اب وہ جو فورس ہے یہ 1122 کی 11 بائی کی فورس جو بائبل کی فورس ہے وہ ہمارے لیے زیادہ یقینی ہو گئی ہے، کیونکہ خدا کا بیٹا بذات خود ہمارے ساتھ ہے. وہ ہمارے لیے ہوا، اس نے جان دی، آزاد کیا، مصلوب ہوا. خدا کا کلام یہ بیان کرتا مر گیا، دفن ہوا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، اس کی قبر خالی ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ کال آپ کی رائے گا نہیں جائے گی. جب ہم ملائیں گے اسی وقت سنی جائے گی. اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یسوع مسیح کا نیٹ ورک کبھی بزی نہیں جاتا. ٹھیک ہے، پوری دنیا میں آپ جس وقت بھی کال کر سکتے ہیں. خدا کا کلام بیان کرتا ہے خدا کے بیٹے کے پاس یہ فورس تھی اور چاہتا تو استعمال کر سکتا تھا اپنے دشمنوں کو، اور کسی کی ضرورت کیا تھی کہ ہاتھ لگا جاتا. لیکن یہ تو میری اور آپ کی محبت تھی جس نے اسے مجبور کہ اس نے جان دینا پسند کیا تاکہ ہمیں بچا سکے. خدا کا کلام بیان کرتا ہے، پاک کلام یہ بیان کرتا ہے کہ میرے محسنوں کو نہ چھو. جو تمہیں ہاتھ لگاتا ہے میری آنکھ کی پتلی کو چھوتا ہے. میں نے تمہاری صورت اپنے ہاتھوں پر کھود رکھی، میں نے تیرا نام لے کر بولا ہے کیونکہ تو میرا ہے، قیمت دے کر خریدا ہے. لہٰذا اس فورس کو زندگیوں میں ایکٹیویٹ کرنے کی ضرورت ہے. دیکھتے ہیں ایمان میں کس قدر پاور ہے. کتنی زندگیوں کا میں نے ذکر کیا. اور پھر خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے جب ہم خدا یسوع مسیح کے شاگردوں کو دیکھتے ہیں، آج تک دیکھیں ایسا کبھی ہوا جو کام شاگردوں نے کیے. خدا کا کلام بیان کرتا ہے مسیح یسوع کے منہ کی مبارک پاتے ہیں کہ تم مجھ سے بھی بڑے بڑے کام کرو گے. خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے 40 سالہ شخص کو کھڑا کیا. پھر کلام یہ بیان کرتا ہے مردوں کو زندہ کیا. خدا کا پاک کلام یہ بیان کرتا ہے جیل کے اندر تھے اور خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے کہ یہی فورسز اترتی ہیں اور بند تالوں کو بھی توڑ دیتی ہیں، بند دروازے کھل جاتے ہیں. آج حاصل کلام یہی ہے کہ خدا کا کلام ہمیں بیان کرتا ہے کہ جس طرح سے جسمانی سطح پر ہماری محافظت کے لیے ہماری گورنمنٹ ہمارے لیے فکر کرتی ہے. ایک اچھی گورنمنٹ جو اپنے لوگوں کی، شہریوں کی حفاظت کے لیے سوچتی ہے، ریسکیو کی ٹیمیں بناتی ہے، آسمانی باپ تو اس سے بہت بڑی فکر کرنے والا خدا، اس کے پاس بھی یہ ٹیم موجود ہے میرے عزیزوں.
اور خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے وہ فوجیں جو لوگوں کی، ملکوں کی، قوموں کی، قبیلوں کی حفاظت کرتی ہیں، خدا کا کلام یہ بیان کرتا ہے خدا کی یہ فوج جو ہے ان کی بھی حفاظت کرتی ہے. اس لیے خداوند کا نام خداوند رب الافواج بھی ہے، وہ لشکروں کا خدا ہے. اس لیے میرے عزیزو آج اس خوبصورت بات کو جان جائیں اور اس ریسکیو 1122 پہ ہمیشہ کال کرنا یاد رکھیں. دوبارہ سے دہراتا ہوں کہ یہ کیا ہے، یہ پاور خدا کا کلام بیان کرتا ہے. بائبل کا 11 بائی کیا ہے بھائی؟ آئندہ سے یاد خداوند پر ایمان رکھو. یسوع کا نام 11 بائی ہے خدا کا کلام. ٹھیک ہے، خدا کا پاک کلام بیان کرتا ہے یہ کیسے ایکٹیویٹ ہوتا ہے، کیسے مسیح سے بات ہوتی ہے، دعا کے ذریعے سے ہوتی ہے. اور آخری بات یہاں پہ چلتا کرتا چلوں، جو آخری بات میں یسوع مسیح نے کہی کہ جب کبھی تم کھڑے ہوئے دعا کرتے ہو، تمہیں کسی سے شکایت آئے کہ تم نے اسے معاف نہیں کیا، پھر معاف کرنا ضروری ہے، کیونکہ صرف یہ وہ چیز ہے جو اس کنیکشن کو ڈسکنیکٹ کر سکتی ہے. ہمارا گناہ جو ہے وہ ہمارا خدا کے ساتھ رابطے کو توڑ سکتا ہے. کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے، بزرگ یشعیاء فرماتے ہیں کہ کیا خدا کا ہاتھ چھوٹا ہو گیا کہ چھڑا نہ سکے، کان بھاری ہو گیا تمہاری سن نہ سکے؟ نہیں، تمہارے گناہوں نے خدا کو تم سے روپوش کر دیا. صرف اسی صورت میں یہ باتیں ڈسکنیکشن ہوتی ہیں. ان سے بچنے کی ضرورت ہے، دوسروں کو معاف کرنے کی ضرورت ہے. خداوند سے دعا ہے کہ آج کے کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو آئیے بھی ہم خداوند